सिविलियंस का किसी सूरत कोर्ट मार्शल नहीं हो सकता। सिविलियंस का कोर्ट मार्शल मुमकिन होता तो 21वीं तरमीम ना करना पड़ती। फौजी अदालतों का तरीक़ाकार शफाफ ट्रायल के तकाज़ों के खिलाफ है। फौजी अदालतों में फैसले तक जमानत का कोई तसव्वुर नहीं। साबिक़ चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा के वकील के फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत में दलाइल। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा 21वीं तरमीम में तो कुछ जराइम आर्मी एक्ट में शामिल किए गए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए जजों ने समाअत शुरू कर दी। जस्टिस सरफराज डोगर ने 3 केसेस की समाअत की। लॉ अफसरान और सरकारी वकला के सिवा कोई वकील पेश नहीं हुआ। जस्टिस मोहम्मद आसिफ आज 2 मुकदमात की समाअत करेंगे। जस्टिस सरफराज डोगर को कोर्ट रूम 11, जस्टिस खादम हुसैन सोमरो को 12 और जस्टिस मोहम्मद आसिफ को 13 अलॉट किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दीगर हाई कोर्ट्स के जजेस की तैनाती के खिलाफ वकला की हड़ताल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कोयटा रवाना हो गए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ भी हमरा हैं। वज़ीर-ए-आज़म सिक्योरिटी फोर्सेस के ज़ख्मी एहलकारों की अयादत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म को अमन व अमान के हवाले से ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। ज़राई इनकम टैक्स की मंजूरी। NFC अवार्ड की दूसरी 2 साला निगरानी रिपोर्ट एजेंडे में शामिल। कुर्रम में देरपा क़याम अमन के लिए जिरगा। माहिदीन की जिरगे के दूसरी नशिस्त आज पेशावर में होगी। इस्लामाबाद में पहली नशिस्त में 30 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी के अरकान की शिरकत। जिरगे में एक दूसरे के हकूक़ का ख्याल रखने पर इत्तफाक। फ़रीक़ैन एक दूसरे के मुक़द्दसात का एहतराम करेंगे। जिरगे से माहिदीन ने खिताब में कहा, ज़िला कुर्रम के अवाम अमन चाहते हैं, गलत फहमियाँ दूर करने की हर कोशिश का खैर मकदम करेंगे। आठ फरवरी को PTI सवाबी में यौम सियाह मनाएगी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं हुकूमत के हाथ में कुछ नहीं है, बलोचिस्तान के हालात ख़राब हैं। शहबाज शरीफ में हिम्मत नहीं कि वो कौमी असम्बली में तकरीर कर सकें। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं हुकूमत काले कवानीन के जरिए इक़्तिदार को तूल देने की नाकाम कोशिश कर रही है। तरमीम जाली हुक्मरानों के गले पड़ेगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी चीनी हम मनसब की दावत पर कल से 8 फरवरी तक चीन का दौरा करेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी बीजिंग में चीनी हम मनसब, वज़ीर-ए-आज़म और दीगर क़यादत से मुलाकातें करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुलाकातों में इक़्तिसादी और तिजारती ताउन, इंसदाद दहशतगर्दी, सिक्योरिटी ताउन का मामला ज़ेर गौर आएगा। टैरिफ में इजाफे से कुछ तकलीफ होगी लेकिन नताइज शानदार होंगे। ये अमेरिका का सुनहरी दौर होगा, अमेरिका को फिर से अजीम बनाएंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप का टैरिफ पॉलिसी से मुतालिक सोशल मीडिया पर बयान। कहते हैं कनाडा, मैक्सिको, चीन अमेरिका की बर्तरी ख़त्म करने की कोशिश कर रहे थे। हमें कनाडा की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, अब तमाम अशिया अमेरिका में ही तैयार की जाएंगी। अमेरिका दूसरे मुल्कों को तजारती रियायत देकर खरबों डॉलर ज़ाया नहीं करेगा। कनाडा अगर हमारी 51वीं रियासत बन जाए तो कोई टैरिफ नहीं होगा। मुल्क भर में रवां साल की पहली कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम का बाकायदा आगाज़। 4 करोड़ 50 लाख से ज़ायद बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। इंसदादे पोलियो मुहिम में 4 लाख से ज़ायद तरबियत याफ्ता पोलियो वर्कर्स खिदमात अंजाम देंगे। तर्जुमान वजारत सेहत का कहना है वालिदैन पोलियो वर्कर्स का साथ दें और अपने बच्चों को कतरे लाजमी पिलवाएं। कोयटा में पोलियो वैक्सीन से इनकार पर 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। लाहौर एयरपोर्ट पर सऊदीया जाने वाले खानदान के बैग का टैग तब्दील करके मनशियात डालने वाले इंटरनेशनल ड्रग गैंग के 9 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। सऊदीया में गिरफ्तार बेगुनाह खानदान को रिहाई मिल गई। वज़ीर दाखिला मौसम नकवी की हिदायत पर NF हुकाम का सऊदी अरब से राब्ता। 5 अफराद को रिहा करवाया।
مرغزار کالونی کی رہائشی فرحانہ اکرم کے بیگ کا ٹیگ ڈرگ مافیا نے عملے کی ملی بھگت سے تبدیل کر دیا تھا۔ فرحانہ اکرم اور ان کی فیملی ممبرز کو سعودی عرب میں حراست میں لیا گیا تھا۔ محسن نقوی کی متاثرہ خاندان سے ملاقات، کہا اینٹی نارکوٹکس فورس نے انٹرنیشنل گینگ کا سراغ لگایا اور اصل ملزمان گرفتار کیے۔ محسن نقوی نے بے گناہ خاندان کی رہائی کے لیے فوری اقدامات پر ANF کی پوری ٹیم کی کارکردگی کو سراہا۔ ٹیم کو خصوصی ایوارڈز دینے کا اعلان۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں فائرنگ کے واقعات، نامعلوم سمت سے آنے والی گولیوں سے 5 افراد زخمی۔ فائرنگ کے واقعات بلدیہ ٹاؤن، فیڈرل بی ایریا، کھوکھرا پار، لانڈھی اور ابو الحسن اصفہانی روڈ پر پیش آئے۔ سجانی ٹاؤن میں پلاٹ پر قبضے کے تنازع پر جھگڑا، 3 افراد زخمی۔ سرور بروہی نامی شخص ساتھی سمیت زخمی ہوا۔ فریقین کا ایک دوسرے پر حملے کا الزام، مزید تحقیقات جاری۔ کراچی صدر موبائل مارکیٹ کے لاپتہ تاجر کی لاش 2 دریا سے ملی، مقتول آصف کمال صدر سٹال۔ مقتول آصف کمال صدر سٹال موبائل مارکیٹ میں تاجر تھا۔ آصف 3 روز قبل اپنے گھر لانڈھی سے کام پر جانے کے لیے نکلا۔ آصف کمال 29 جنوری سے لاپتہ تھا۔ گھر والے آصف کو دن بھر تلاش کرتے رہے، جس کے بعد پرچہ کٹوایا۔ آج 2 دریا کے مقام سے آصف کمال کی تشدد زدہ لاش ملی۔ کراچی کے علاقے گارڈن سے لاپتہ 2 بچوں کو بازیاب کرانے میں پولیس مکمل ناکام۔ حیدرآباد سے لائے گئے سراغ رساں کتے کی مدد سے ایک مقام کی نشاندہی کا دعویٰ۔ پولیس نے کہا کتے کو کپڑے سنگھائے گئے۔ سراغ رساں کتا لیاری کشتی مسجد کے قریب رک گیا۔ ایک عینی شاہد نے بچوں کے کشتی مسجد کے قریب دیکھے جانے کی نشاندہی کی۔ لیاری ندے کو مشینری سے صاف کیا گیا۔ مزید مقامات پر تلاش جاری۔ لندن کے کیو گارڈن میں آرکڈز کی بہار آ گئی۔ رنگا رنگ پھولوں سے فضا مہک اٹھی۔ سالانہ فیسٹیول میں منفرد انداز میں سجے گلدستے خوشنما مناظر توجہ کا مرکز بن گئے۔ اگر کسی کا بچہ پتنگ بازی کرتا ہوا پکڑا گیا تو اس کے باپ پر پرچہ دوں گا اور روڈ کے درمیان اس کو جوتے ماروں گا اور اس کا گھر بھی ڈیمالش کروں گا۔ یہ کان کھول کر سن لیں، اپنے بچوں کو منع کر دیں۔ اسلام آباد پولیس کا پتنگ بازوں کے خلاف گھیرا تنگ۔ سیکریٹریٹ پولیس کے SHO کا مسجد کے لاؤڈ سپیکر پر نرالا اعلان، کہا پتنگ اڑانے والے بچے کا گھر گرا دوں گا، بچے کے باپ کے خلاف پرچہ کاٹ کر چوک پر جوتے ماروں گا۔ ویڈیو وائرل ہو گئی۔ خانہ شہزاد ٹاؤن پولیس کا کریک ڈاؤن، 50,000 سے زائد پتنگیں اور دھاتی ڈور پکڑ لی، ملزم گرفتار۔ پولیس نے کہا اس خونی کھیل کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ اسرائیلی فورسز نے مغربی کنارے میں حملے تیز کر دیے۔ جنین کیمپ میں تازہ فضائی بمباری سے متعدد عمارتیں تباہ ہو گئیں۔ بڑی تعداد میں شہادتوں کا خدشہ ہے۔ سیونی فوج نے غزہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کی۔ نصیرات کیمپ کے قریب گاڑی پر ڈرون حملہ کیا، جس سے 4 فلسطینی زخمی ہو گئے۔ جنین سمیت دیگر علاقوں میں سیونی فورسز نے درجنوں فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم آج امریکہ کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ 4 فروری کو ٹرمپ سے ملاقات کریں گے۔ فتح کے بعد ARY نیوز کے نمائندہ آفتاب بیگ سے خصوصی گفتگو میں آدم عظیم کا کہنا تھا کہ گزشتہ روز کی فتح کے پیچھے سخت محنت اور والدین کی دعائیں تھیں۔ انہوں نے باکسنگ مقابلے براہ راست دکھانے پر ARY کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اور شائقین کرکٹ کے لیے خوشخبری، ICC چیمپئنز ٹرافی کے فزیکل ٹکٹس کی فروخت آج سے شروع ہوگی۔ ملک کے 26 شہروں میں 108 مقامات پر ٹکٹس دستیاب ہوں گی۔